बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैंने एक वीडियो देखी है, मेरी बात ये देखें, कोई और वीडियो आप नहीं देखते ना देखो, ये ना छोड़ना, वरना मैं कहता हूँ जी आप बदकिस्मत ठहर जाओगे। देखें, मैंने एक वीडियो देखी, उस पर लिखा था कि 11 दिन यानी आप वजीफा करो, दौलत ना मिली तो कहना। मैंने कहा यार ऐसा इसने क्या वजीफा बताया। 2 वजीफे मैं जानता हूं है जी, 2 वजीफे 11 दिन नहीं, बंदा मैं कहता हूं कि एक ही दिन को करे तो अल्लाह करम कर दे है जी। 2 वजीफे मैं ऐसे जानता हूं। वो क्या मैंने देखा उसमें बस उसने आई बाई शाई कर दिया, कह रहा है जी आप गरीब हैं, आप परेशान हैं, इंशाल्लाह आपकी परेशानी अल्लाह दूर करेगा। बिल्कुल करे, मैं कोई उसको तनकीद का निशाना नहीं बना रहा, ठीक है। एंड में कहता है कि भाई फलां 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 खत्म, यानी कि बस समझ लो कि 23 मिनट की वो वीडियो और उसमें जनाब कुछ भी नहीं है जी। मैं आपको बताता हूं कि अल्लाह के फजल से आज तक मैंने जिसको वजीफा बताया, अगर वो बंदा मेरी शराइत, मिसाल के तौर 2 शर्तें मेरी पक्की हैं कि, और उसकी वजह भी मैं बताऊंगा कि लाइक करो वीडियो और पूरी देखो। अब यहां पर मेरे पे कमेंट में लोग तनकीद करते हैं यार लाइक से क्या होता है, अल्लाह रसूल का वजीफा है। मैं बताता हूं ना, देखें अब मैं यूट्यूब पर आपको वजीफा बताने आया हूं, तो यार मैं चाहूंगा कि आप देख रहे हो, आप हमारी बहन हो, काबिल एहतराम हो, भाई हो, काबिल इज्जत हो, आपको सलूट है। और भी लोग देखें ना यार, हैं। तो जब आप लाइक दबाते हो, इस वीडियो को ज्यादा वॉच करते हो, तो फिर ये यूट्यूब दूसरों को भी पहुंचाता है। मेरा बस ये माटू है, मेरा बस ये मतलब है, ये मेरी जो मतलब एक बंदा सोच होती है ना कि यार ज्यादा लोग देखें, ज्यादा लोगों को फायदा हो। तो एक अमल है जो बंदा 11 दिन 21 दिन अगर करता है तो बल्कि खुद मैंने किए हुए हैं, मैंने तो 90 दिन किया था, और 90वें दिन जब 90 वाला दिन चल रहा था ना, उस दिन भी कुछ नहीं हुआ, फिर भी मैंने नहीं छोड़ा। मैंने कहा चल यार अल्लाह का नाम है, सूरह इखलास है, कुल हो अल्लाहु अहद अल्लाहु सम्मद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद है। लेकिन जब वजीफा रात को करके ना, तो अपने आप से मैंने तंज किया, मैंने कहा ला इमरान हो गई कम, ये बस इतना अपने दिल में कहा, किसी को नहीं सुनाया। अगला दिन चढ़ा काम हो गया, ठीक है। तो क्या हुआ था अब मैं वो बताना जरूरी नहीं समझता, मैं उस पर वीडियो बना चुका हूं, और मौज मस्ती के जो वीडियोस है ना, उनकी डिस्क्रिप्शन जो है ना, उसमें वो लिंक भी मौजूद है, अगर वो देखना चाहो तो देख सकते हो। मौज मस्ती मेरा जो बड़ा चैनल है, ये नजर आ रहा है, इसकी किसी वीडियो में चले जाओ, नई जो वीडियोस हैं उनकी डिस्क्रिप्शन में मैंने वो वीडियो दी हुई है, 90 दिन वाला वजीफा जो है। इसी तरह एक आयतुल कुर्सी का वजीफा है, यानी बंदा अमल करता जाता है, अल्लाह ताला उसके यानी जो भी उसकी हाजत है अल्लाह पूरी करता है। और एक शख्स को मैंने ये अमल बताया था जी, और वो बंदा था जो कि तकरीबन 1.5 लाख रुपए, 1.5 लाख समझते हो कितना होता है? कमेंट में लिखना, मैं देखूंगा कि कौन लिख सकता है 1.5 लाख। देखता, मैं भी देखता हूं। अच्छा, नौकरी चली गई, अब वो बंदा तो बर्बाद हो गया, खुदकुशी करने लगा, घर वालों ने बचा लिया। मुझसे मिला, मैंने कहा भाई ये अमल करो, देख फिर होता क्या है, 11 दिन अमल कर लो। उसने 3 दिन नहीं किया, काम हो गया। तो बहरहाल मैं अमल आपको बताता हूं, एक बल्कि 2 नहीं 3 अमल है। 13 दिन का एक अमल है, एक 11 दिन का अमल है। इसी तरह हो सकता है आपको तीसरे दिन ही अल्लाह ता कर दे हैं जी। 13 दिन वाला अमल मेरी वालदा साहबा जो जिनके वज़ाइफ मौज मस्ती टीवी ये नजर आ रहा है, इस पर आते रहते हैं कभी कभी, तो अल्लाह ताला कामयाबी देता है। कोई करने वाला होना चाहिए, अमल सुने। हम आपसे गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक करने वाले को और पूरी वीडियो देखने वाले को अमल की इजाज़त है। इस वीडियो को शेयर भी करें, और अगर आप पसंद करें तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि आइंदा भी आपको वीडियो मिलती रहे। दोस्तों, अमल इस तरह है कि एक है आयतुल कुर्सी का अमल, लेकिन एक है सूरह इखलास का अमल, लेकिन करना अकेले में, कमरा खाली होना चाहिए। ये देखिए, अब मिसाल के तौर पर ये पीछे बेड पड़ा है जी, अब वो पीछे वो तपाई पड़ी है और इस तरह चीजें पड़ी हैं, कमरा खाली होना चाहिए। याद रखें, हाँ कारपेट बिछा है कोई मसला नहीं, कमरे में फर्नीचर ना हो,
وہ کہاں سے آپ نے کمرہ لینا ہے یہ آپ کا مسئلہ ہے، میں تو نہیں کچھ کر سکتا۔ خالی کمرے میں آیت الکرسی آپ پڑھ لو، ٹھیک ہے، 313 بار خالی کمرہ ہو اور ٹائم ایسا ہو کہ اس وقت آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے، موبائل وغیرہ نہ اپنے ساتھ رکھیں، نہ گھر والوں کو بھی بتا دیں کہ بھیا بہنا ڈسٹرب نہیں کرنا۔ 313 بار خالی کمرے میں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم، خالی کمرے میں۔ اور ایک ہے سورہ اخلاص، آیت الکرسی 313 بار، اور یہ جو آیت الکرسی کا عمل ہے اس سے بڑا عمل نہیں ہے۔ جو سورہ اخلاص کا عمل ہے نا، یہ اگر کوئی مسئلہ زندگی کا آپ کا پھنس گیا ہے جی، 200 مرتبہ قل هو اللہ احد، یہ جو وظیفے میں بتا رہا ہوں نا، یہ آیت الکرسی کا بتایا ہے اور یہ جو سورہ اخلاص بتایا، یہ کٹھے نہیں کرنے ہیں، یہ علیحدہ علیحدہ بتا رہا ہوں، کوئی بھی کر لو تمہیں لگ پتہ جائے گا۔ سورہ اخلاص کا میں نے 90 دن عمل کیا تھا، 91 دن میں کہتا ہوں کہ جس طرح سورج صبح نکل آتا ہے نا، بندے کو پتہ تو ہوتا ہے نکلے گا، لیکن وہ مجھے پتہ نہیں تھا۔ 91 دن ہوا، گھر میں آ کے مسئلہ حل ہوا، اللہ کو گواہ بنا کے یہ بات کہہ رہا ہوں۔ 91 دن یا 92 دن وظیفہ میں نے 90 دن کیا تھا۔ تو سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، ایک حدیث کے مفہوم کے مطابق ایک صحابی کو حضور نے ان کا ایک بات سن کر یہ بتایا تھا کہ تجھ سے اللہ پیار کرتا ہے کیونکہ تو سورہ اخلاص سے پیار کرتا ہے۔ اور پورا واقعہ میں بیان کروں تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ بہرحال تو 200 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے والے کا اللہ تعالیٰ مسائل حل کرتا ہے۔ چند ہفتے عمل کر کے دیکھ سکتے ہیں آپ۔ آیت الکرسی کا عمل جو ہے 11 دن کا ہے۔ اور ایک عمل ہے یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، یہ عمل اگر کوئی بندہ 13,000 بار روز پڑھے یا میں غلط بتا گیا، 12,000 بار روز پڑھے اور 13 دن یہ عمل کرنا ہے۔ میں نے اصل میں 13,000 اس لیے کہہ دیا نا کہ 13 دن کہنے تھے، جبکہ میں 13,000 کہہ گیا، یعنی 12,000 مرتبہ یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع۔ اور یہ وظیفہ جو بتا رہا ہوں نا، اسی کو اجازت ہے جس نے ایک سیکنڈ یہ ویڈیو چوس لیا ہے، آگے کر دیا پھر بھول جاؤ، پھر نہیں ہوگا۔ بھائی اس ویڈیو کو پورا دیکھنے سے اور لوگوں تک جاتی ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ میری ویڈیو رکے، ہرگز نہیں۔ کوئی بندہ مجھے نقصان دے اور میں اسے وظیفے کی اجازت دے دوں۔ اب میں مثال دیتا ہوں، آپ تھوڑی ویڈیو دے کے چلے جاؤ گے، اس ویڈیو کو تو یوٹیوب نے روک دینا، پھر اجازت تو نہیں ہے بھائی، ٹھیک ہے نا۔ اب کچھ جان بوجھ کے اس طرح کرتا ہے بے شک کرے، وظیفے کی اجازت نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ 3 وظائف ہیں۔ میں نے یہ اس ویڈیو کے جواب میں یہ ویڈیو بنائی ہے کہ وہ بالکل اسی طرح کوئی نہ کوئی پتہ نہیں اپنی طرف سے کیا شامل کر کے بنا رہا تھا۔ اور یہ جو یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع ہے، یہ ایک سید زادے بزرگ نے کا بتایا ہوا عمل ہے، اور جس کو میری والدہ صاحبہ نے کر کے اس طرح بنگلہ حاصل کیا اللہ کے عطا سے۔ آپ ہمارے سامنے کی بات ہے۔ تو بات اس طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنے والے بنو، ٹھیک ہے۔ سب سے بہترین وظیفہ یہی ہے، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع اور آیت الکرسی، ٹھیک ہے۔ اور جو سورہ اخلاص کا وظیفہ ہے 200 بار، یہ چند مہینے اس کو عمل کرنا پڑتا ہے، میں نے بھی کیا ہوا ہے اور مسئلہ حل ہو گیا تھا۔ امید کرتا ہوں کہ کوئی بھی آپ اس میں وظیفہ کریں، انشاءاللہ کامیابی مقدر بنے گی۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔